बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, जो शख्स भी नमाज ज़ोहर के बाद ये एक तस्बीह का अमल ज़िंदगी में सिर्फ एक बार कर लेता है, सारी ज़िंदगी हर काम उस बंदे का मिनटों में हो जाता है और वो बंदा रब्बे कायनात की बारगाह से खजाने हासिल कर लेता है। मैंने ये अमल करने वाले लोगों को शोहरत हासिल करते हुए, दौलत हासिल करते हुए, इज्जत हासिल करते हुए अपनी आंखों से देखा है और रब्बे कायनात इस अमल को करने वालों को इतना अमीर तरीन कर देते हैं, वो बंदा जिंदगी भर किसी के सामने हाथ नहीं फैलाता और ना कभी किसी का मोहताज होता है। खास तौर पर वो लोग जिनको ये शिकवा रहता है कि सारा दिन दुकान पर बैठने के बावजूद कोई ग्राहक नहीं आता, कारोबार ठप हो चुके हैं, रिस्क रोज बरोज बढ़ने की बजाय तंग होता जा रहा है, उनके लिए ये वजीफा बहुत ज़्यादा मुफीद है और फिर ताहयात सारी ज़िंदगी इस अमल के फैज़ो बरकत और फिर मरने के बाद भी इस अमल की तासीर और बरकतें उसकी औलाद को मुंतकिल होती रहेंगी। और उससे बढ़कर शायद ही आपको आपकी ज़िंदगी में किसी ने ये अमल बताया हो और उसका एक ख़ास तरीका बताऊंगी। ज़ोहर का वक्त बड़ा ही कीमती वक्त है और उस वक्त के अंदर अल्लाह की बड़ी रहमतों, अनवार, तजल्लियात उतरते हैं और ख़ास इन लम्हों के अंदर जब आप ये अमल करेंगे, ये किसी भी दिन किसी भी ज़ोहर की नमाज के बाद कर सकते हैं। इसमें दिन की खासियत नहीं है। हाँ, जुम्मे के दिन कर लें तो ये सबसे ज़्यादा अफजल है क्योंकि जुम्मे के दिन की बड़ी फजीलत है और इस दिन की बड़ी बरकतें हैं। जुम्मे के दिन को ईद का दिन भी कहा गया है। हफ्ते के जो 7 दिन हैं, 7 दिनों में जिस दिन को रब्बे कायनात ने सारे दिनों का सरदार बनाया है, जुम्मतुल मुबारक का दिन है। आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जुम्मे के दिन पैदा फरमाया और इसी तरह क़यामत भी जुम्मे के दिन आएगी। जुम्मे के दिन की बड़ी खुसूसियात हैं। अब आपको अमल की तरफ लेकर जाना चाहती हूँ तो दोस्तों, वजीफा करने का जो खास तरीका है मैं आपको बता देती हूँ। आपने इस अमल को ज़ोहर की नमाज के बाद आपने उसी जगह बैठे बैठे कर लेना है, या अगर आप उठ कर भी जाएं तो दोबारा जब आप उस अमल को करने लगे बैठें तो फिर आपने अमल करने के दौरान किसी से कोई गुफ्तगू नहीं करनी। आपने जब तक ये एक तस्बीह मतलब कि 100 बार, तो आपने जब तक इसकी तादाद को मुकम्मल नहीं कर लेना, आपने अपनी जगह से हरगिज़ नहीं उठना। तो दोस्तों, आपको इंशाअल्लाह अपना मकसद अपने जहन में रखना है और जो भी आपका मकसद है, कारोबार का मसला है, जो भी आपके मसाइल हैं, तो सबको आप अपने जहन में रखते हुए आपने ये कलमात पढ़ने शुरू कर देने हैं। इस वजीफे को आप बुलंद आवाज़ से भी पढ़ सकते हैं, आहिस्ता आवाज़ से भी पढ़ सकते हैं, जैसे आपको आसानी हो आप उस तरतीब के साथ इस अमल को पढ़ सकते हैं। लेकिन ये बात याद रखिएगा, हर नफ़ा नुकसान का मालिक जो है वो अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात है। ये अकीदा होना चाहिए कि अल्लाह ताला ही सबसे ज़्यादा ताकतवर है और अल्लाह तबारक व तआला ही सब कुछ अता करने वाला है। अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से इंसानों पर हालातों, मुश्किलात और सारी चीज़ें जो हैं वो अल्लाह की तरफ से ही हैं। इसीलिए आपने अल्लाह तबारक व तआला पर यकीन करते हुए कि मैं रब को खुश कर रही हूँ या कर रहा हूँ, उसका जिक्र कर रही हूँ और रब्बे कायनात मेरे मुकद्दर को ज़रूर जैसा मैं चाहती हूँ उस तरह बना देगा, मेरे मुकद्दर को बदल देगा, मेरी मुश्किलें आसान फरमा देगा, मेरे रिज़्क़ में इजाफा फरमा देगा। मुझे मांगने का तरीका नहीं आता, मेरा रब बगैर मांगे मुझे अता फरमाएगा और रब बगैर मांगे भी बंदों को अता फरमाता है। जो बंदे उसके बन जाते हैं, फिर बंदा जैसा जैसा तसव्वुर करता है, सोचता है, अल्लाह ताला उसको ज़रूर अता फरमाता है। क्योंकि ये हम सब जानते हैं कि कुरान मजीद इंसानियत के लिए हिदायत है, रहनुमाई और शिफा उसके अंदर मौजूद हैं। हिदायत भी है, बीमार पढ़ें तो रब शिफा अता फरमाता है, घर में बरकत के लिए तिलावत करें तो अल्लाह घर में खैर व बरकत अता फरमाता है। कारोबार वाली जगह पर कुरान की तिलावत की जाए तो अल्लाह ताला उस कारोबार में बरकतें पैदा फरमा देता है, कारोबार ज़्यादा चलने लग जाता है। तो ये तो सारी चीज़ें ये वाज़ेह करती हैं कि कुरान मजीद के अंदर अल्लाह ताला ने हर एक तासीर रखी है। हत्ता कि यूँ समझें कि जिस तसव्वुर के साथ, जिस नियत के साथ आप कुरान मजीद की तिलावत करेंगे, रब्बे कायनात आपको उसी के मुताबिक उस पर अजर भी अता फरमाएगा और उस काम के अंदर रब्बे कायनात आपको आसानियाँ भी पैदा फरमा देगा। और जो शख्स ये अमल जो आज मैं आपको बताने जा रही हूँ पूरे यकीन के साथ करेगा, अल्लाह पाक उसको बहुत ज़्यादा रिज़्क़ और माल दौलत अता कर देगा, उसकी मुश्किलात को ख़त्म कर देगा, उसके रिज़्क़ में, उसकी रोज़ी में बहुत ज़्यादा इजाफा होगा। हर गुजरते दिन के साथ साथ उसकी दौलत में इजाफा होता रहेगा।
اس کی مشکل سے مشکل کاموں میں آسانیاں پیدا ہوں گی، اس کی جو دلی حاجات ہوں گی وہ سب پوری ہوں گی۔ کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ انسان کے دل میں کئی طرح کی خواہشات ہوتی ہیں جن کا وہ کسی سے ذکر بھی نہیں کر پاتا۔ کچھ خواہشات ایسی ہوتی ہیں جو آپ زمانے کے سامنے، معاشرے کے سامنے بیان کرو گے تو سب آپ کا مذاق بناتے ہیں۔ تو ناظرین، جس طرح کے بھی حالات ہوتے ہیں اپنے اللہ کو ہی بتایا کرو، بے شک اللہ تعالیٰ سب کچھ جانتا ہے، لیکن پھر بھی اسے بندے کا مانگنا اور ہاتھ پھیلانا بہت پسند ہے، اسی لیے اپنے اللہ سے مانگ لیا کرو، اللہ سے ہر چیز میں مدد طلب کیا کرو۔ اللہ پاک بڑا ہی غفور الرحیم ہے اور وہ عطا کرنے والی ذات ہے۔ تو محترم ناظرین، یہ تو کچھ بھی نہیں، میرا رب وہ ہے جو پوری کائنات کا خالق ہے، مالک ہے، رزق دے رہا ہے۔ تو آج کا جو تحفہ ہے اس کو تحفہ سمجھ کے آپ نے قبول کرنا ہے۔ اگر آپ کو اس پوری دنیا کی سلطنت چاہیے، آج تک جو آپ کو نہیں ملا، آج اس تسبیح کو پڑھ کر دیکھ لیں۔ اس تسبیح کو پڑھنے کے بعد آپ ہاتھ اٹھا کر جو بھی مانگو گے، آپ کے ہاتھ بعد میں نیچے آئیں گے، پہلے آپ کی دعا قبول ہوگی۔ یہ اللہ کا کلام ہے، قرآن مجید کی ایک ایسی کتاب ہے جس کو اللہ پاک نے دنیا کے شروع ہونے سے آج تک اور تا قیامت تک اس کی حفاظت کا ذمہ خود لے رکھا ہے۔ اور میرا اللہ قرآن میں فرماتا ہے، میں جسے چاہوں عطا کروں، میں جسے چاہوں کچھ بھی نہ عطا کروں، جسے چاہوں عزت دوں، جسے چاہوں ذلیل کر دوں، جس کا چاہوں رزق کھول دوں، جس کا چاہوں رزق تنگ کر دوں۔ میرے اللہ نے قرآن میں واضح بتا دیا ہے کہ قرآن مجید کی ایک ایک آیت حق اور سچ ہے، اور اس قرآن مجید میں اتنی برکت اور طاقت ہے کہ جو شخص ایک بار اسے اپنے سینے سے لگا لیتا ہے اسے کسی چیز کی کمی نہیں رہتی اور اس کو دنیا کی تمام تر پریشانیاں ختم ہو جائیں گی۔ تو دوستوں، آج جو وظیفہ آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوئی ہوں اس کی برکات یہ ہے کہ اگر آپ کو دولت کی ضرورت ہے، اگر آپ کو ذاتی گھر کی ضرورت ہے، تو اس عمل کو کرنے کے بعد اللہ پاک آپ کے رزق کو وسیع و کشادہ فرما دے گا۔ آپ کو اتنی دولت ملے گی کہ آپ کی تمام تر خواہشات پوری ہو جائیں گی۔ اب ہم وظیفے کی طرف چلتے ہیں۔ تو دوستو، آپ نے ایک تسبیح استغفر اللہ یہ پڑھنے کے بعد آپ نے یعنی کہ 100 مرتبہ یہ پڑھنا ہے استغفر اللہ، اور یہ تقریباً آپ کے 2-3 منٹ کا عمل ہے۔ اس کے بعد آپ نے درود پاک پڑھنا ہے، اور یہ درود پاک اگر آپ 100 مرتبہ پڑھ لیں تو سب سے اچھا ہے، یعنی کہ آپ درود تنجینہ پڑھیں۔ ہر جمعۃ المبارک کے دن ظہر کے بعد 100 مرتبہ پڑھ لیں، انشاءاللہ تعالی ساری زندگی آپ کسی کے محتاج نہیں ہوں گے۔ بن مانگے رب کائنات آپ کو عطا فرمائے گا اور ہر چیز آپ کو غیب کے خزانے سے ملے گی۔ 100 مرتبہ یعنی کہ آپ درود تنجینہ پڑھ لیں۔ درود تنجینہ ان درودوں میں سے نہیں ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے منقول ہے، بلکہ یہ بزرگوں کے مجربات میں سے ہے، اور اسے علامہ سخاوی رحمۃ اللہ علیہ نے علامہ فقانی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب الفجر المنیر کے حوالے سے نقل کیا ہے۔ اور واقعہ یہ ہے کہ موسیٰ الجریر رحمۃ اللہ علیہ ایک مرتبہ سمندر میں سفر کر رہے تھے کہ طوفان آیا جس کا نام اقلابیہ ہے، اور عام طور پر اس طوفان میں پھنسنے والے بچتے نہیں ہیں۔ موسیٰ الجریر نے خواب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ کشتی والوں سے کہو کہ وہ یہ درود پڑھیں۔ شیخ جاگے اور لوگوں کو اس درود کے پڑھنے کا کہا تو 300 بار ہی پڑھنا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے اس مصیبت کو دور کر دیا اور طوفان سے نجات مل گئی۔ تو جس طرح اللہ پاک نے اس درود پاک کی فضیلت سے موسیٰ رحمۃ اللہ علیہ کی مشکل آسان کی تھی، اسی طرح اللہ پاک آپ کی بھی تمام پریشانیاں، مصیبتیں اور تمام مشکلات دور کر دے گا اور آپ کے تمام مسائل حل کر دے گا۔ آمین۔ محترم ناظرین، اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹ باکس میں لکھ کر ضرور شیئر کریے گا۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔